बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वाहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। भाइयों, आज की जो नशिस्त है इसमें एक बड़ी ज़रूरी बात भाइयों के सामने, बहनों के सामने, बुज़ुर्गों के सामने रखने की ज़रूरत है। वो ये है कि पीर कामिल, मुर्शिद कामिल की क्या पहचान है, मुर्शिद कामिल के क्या औसाफ हैं, वो क्या करता है और बैत क्यों ज़रूरी है, मुर्शिद की अहमियत क्या है और मुर्शिद के साथ जुड़ना क्यों ज़रूरी है। अक्सर औक़ात लोगों को पता नहीं होता कि मुर्शिद है कौन और हमने मुर्शिद पकड़ना किसको है। और अक्सर औक़ात ये देखा गया, कहीं पे गए हैं इलाज लूज कराने तो वहाँ पे आराम आ गया तो उन्होंने कहा जी बैत हो जाओ, बैत हो गए। जबकि अगर हम किसी डॉक्टर के पास भी इलाज कराने जाएं तो बड़ी हम खोज लगाते हैं, बड़ी मालूमात करते हैं, यार अम्मी ने वो खाना है, कित्थे जाइए, किसके पास जाएं, किससे बात करें, कोई डॉक्टर अच्छा हो। तो बड़ी परेशानी होती है जी, अल्ट्रासाउंड भी कराना है तो बड़ी परेशानी होती है, कित्थे जाइए भाई, अच्छा अल्ट्रासाउंड कित्थे होता। लेकिन जब पीर पकड़ने की बात है तो पहले तो यही पता नहीं कि पीर पकड़ना क्यों है, और फिर यह है कि अगर पीर पकड़ना है तो किसको पीर पकड़ना है, किसका हाथ पकड़ना है, किसका दामन थामना है। तो भाई थोड़ी सी गुफ्तगू ये ज़रूरी है, ये बतानी भाइयों को, दोस्तों को। तो सबसे पहले तो ये देखें कि पीर कामिल कौन होता है। भाई याद रखें, पीर कामिल वो होता है जो खुद दीन पर चलता हो, जो शरीयत और सुन्नत के मुताबिक खुद अपनी ज़िंदगी गुजारता हो और जो अपने मुरीदीन को दीन पर चलने का दावत देता हो, अपने मुरीदीन को शरीयत और सुन्नत के मुताबिक ज़िंदगी गुजारने का सबक सिखाता हो। पीर कामिल वो है जिसकी सोबत लोग वो लाभ से, फजूल किस्म की गुफ्तगू से और बेपर्दगी से पाक हो, और उसकी जो नशिस्तें हैं उसमें वाज हो, दर्स हो, तरबियत हो, उसके नशिस्त के अंदर, उसकी सोबत के अंदर बैठकर इंसान इल्म और मार्फत की सीढ़ियां चढ़ना सीखे। अल्लाह और अल्लाह के रसूल की मोहब्बत, सुन्नत पर चलने की ख्वाहिश उसकी सोबत में बैठकर पैदा हो। कामिल पीर की सोबत में अल्लाह याद आए। कामिल पीर अपने मुरीद को अपनी जात के साथ नहीं, अल्लाह के जिक्र के साथ जोड़ने वाला हो, और ये पीर खुद किसी शेख की सोबत और निस्बत हासिल करके उससे लोगों को अल्लाह अल्लाह कराने की, अल्लाह का जिक्र देने की और लोगों का रूहानी इलाज कराने की तमाम इजाजतें ले चुका हो। और पीर कामिल वो है जिसका सिलसिला बुजुर्गान दीन से, मशाइख से, उलमा से, सुलहा से होता हुआ सिलसिला ब सिलसिला नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से जाकर, ये है भाई पीर कामिल। गलती ना करना, गलती ना करना, ये है पीर कामिल। अब पीर कामिल, मुर्शिद कामिल करता क्या है, इसके काम क्या हैं? भाई पीर कामिल का काम है इंसान के नफ्स को पाक करना, तज़किया नफ्स की तालीम देना, इल्म व मार्फत की तालीम देना, हसूल मेराज रूहानियत की तालीम देना, शरीयत के तरीकत के असबाक पढ़ाना, अल्लाह के साथ जोड़ना, ये इखलास, इस्तकामत, सब्र के वस्फ सिखाना, और अल्लाह के जिक्र के साथ बिलखुसूस जोड़ना, अल्लाह की इबादत का शौक अपने मुरीदीन के दिलों में पैदा करना। दुनिया के जो फितरे हैं, जो रूहानी बीमारियां हैं, हसद है, बुग़्ज़ है, शहवत शैतानी है, बदनजरी है, तन्हाइयों की नापाकी है, इसका इलाज करना। अल्लाह
کی اطاعت کے ساتھ جوڑنا اور نبی علیہ السلام کی سنت پر عمل کروانا، یہ پیر کامل کے کام ہے۔ اب مصیبت کیا ہے کہ آج عمومی طور پر لوگ متاثر ہو جاتے ہیں، جبے کبے، نیلی پیلی ترچھی موٹی چوڑی لمبی قسم کی ٹوپیاں، اللہ معاف فرمائے امامہ شریف، اور ایسے جاہلوں کے ساتھ، کاذبین کے ساتھ، منافقین کے ساتھ، ترک سنت والے لوگوں کے ساتھ، اور متاثر کیسے ہوتے ہیں؟ جی پیر فلانے شاہ، پیر فلانے شاہ، پیر فلانی علی سرکار، پیر فلانی علی سرکار، اللہ اکبر، ظاہری ناموں سے ایسے لوگ جن کے قریب سے سنت ہو کر بھی نہیں گزری، جو طریقت کی ڈکشنری سے پتہ ہی نہیں ہے طریقت کیا ہے، پتہ ہی نہیں ہے شریعت کیا ہے، توحید کا نام ان کے کانوں سے گزرا ہی نہیں کبھی، ایسے لوگوں کے ساتھ اپنے آپ کو جوڑ لیتے ہیں۔ اللہ اکبر، کتنی بدقسمتی ہے۔ اور میں تو حیران اس بات پہ ہوں کہ جمع غفیر ہے۔ اللہ اکبر، اللہ اکبر، اتنا آسان ہو گیا ہے انسانوں کو گمراہ کرنا۔ بہرحال اللہ تعالی ہمیں ہدایت نصیب فرمائے۔ اور دیکھیں بزرگان دین نے بھی نا کامل پیروں کی بڑی بڑی ڈیفینیشنز بتائی ہیں۔ حضرت فرید الدین تار رحمہ اللہ نے اپنی کتاب میں لکھا ہے، اللہ والے کامل پیر وہ ہیں جن کے چہرے زرد ہیں، جن کی چشم تر ہے، یہ اللہ والے، جن کے چہرے زرد ہیں، چشم تر ہے اور آہیں سرد ہیں۔ ایک اور جگہ پہ ایک میں کتاب پڑھتا، اس میں ایک بزرگ لکھتے ہیں، پیر کامل وہ ہے جس کا کلام دوا ہو اور جس کی نظر شفا ہو۔ اللہ اکبر، یہ ہیں اللہ والے۔ تو یہ وہ ہیں جو شریعت پر چلنے والے ہیں۔ اللہ کے رسول کو نو چھڑ کے نہ کچھ نہیں لبدا، اللہ دے رسول نو چھڑ کے کچھ نہیں جے لبدا، یاد رکھنا یہ، اور ادھر ادھر نہیں جانا۔ بخاری شریف کی حدیث ہے کہ جب اللہ کا دوست انسان بنتا ہے نا، جب اس کے اندر یہ اوصاف ہوتے ہیں، کسی شیخ کی صحبت میں رہتا ہے، تصوف، علم، معرفت اور بزرگی کی منزلیں طے کرتا ہے، تو اللہ پاک اس سے کیسے راضی ہوتے ہیں۔ بخاری شریف کی حدیث ہے، حدیث نمبر 6502، اور حدیث قدسی ہے، یعنی کہ یہ وہ الفاظ ہیں جو اللہ پاک کے الفاظ ہیں، قرآن کریم میں نہیں آئے، نبی علیہ السلام کی زبان مبارک سے ادا ہوا۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ اللہ فرماتے ہیں کہ جس نے میرے کسی ولی سے دشمنی کی تو میرا اس سے اعلان جنگ ہے۔ اللہ اکبر۔ اور میرا بندہ جن جن عبادتوں سے میرا قرب حاصل کرتا ہے اور فرضوں کے ساتھ نوافل ادا کرتا ہے، مجھ سے اتنا نزدیک ہو جاتا ہے کہ میں اس سے محبت کرنے لگ جاتا ہوں۔ پھر جب میں اس سے محبت کرنے لگ جاتا ہوں تو میں اس کا کان بن جاتا ہوں جس سے وہ سنتا ہے، اس کی آنکھ بن جاتا ہوں جس سے وہ دیکھتا ہے، اس کا ہاتھ بن جاتا ہوں جس سے وہ پکڑتا ہے، اس کے پاؤں بن جاتا ہوں جس سے وہ چلتا ہے، اور اگر وہ مجھ سے مانگتا ہے تو میں اس کو عطا کرتا ہوں، اگر وہ کسی دشمن یا شیطان سے میری پناہ مانگتا ہے تو میں اس کی حفاظت کرتا ہوں۔ اللہ اکبر۔ اور متعدد مقامات پر میری کتاب میں آپ انشاءاللہ پڑھ سکتے ہیں، جو انشاءاللہ ابھی آ رہی ہے، اس میں عقائد کا ذکر ہے، اس میں قرآن کے مختلف حوالے بھی دیے ہوئے ہیں صورتوں کے، اللہ کے ولیوں کے حوالے سے کہ کن لوگوں کی ہمیں پیروی کرنی چاہیے، جن کے قدم سیدھے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے جا کر ملتے ہیں، جو سنت رسول صلی اللہ علیہ وسلم توحید کے علم بردار ہیں، ان کا پیچھا کرنے کی ضرورت ہے۔ تو یہ ہیں وہ جو اللہ کے سچے ولی اور پیر کامل ہوتے ہیں۔